बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारी ये वीडियो इस्लाम के रूह परवर और ईमान अफरोज वाक़यात के सिलसिले की एक कड़ी है। आज हम आपको हजरत तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कुछ अहम वाक़यात बताएंगे। हजरत तमीम दारी वो वाहिद सहाबी हैं जिन्होंने दज्जाल को देखा। हमारी इस वीडियो में हम उस पूरी हदीस का भी आपसे जिक्र करेंगे। हजरत तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हा शाम के रहने वाले थे। आप कबूल इस्लाम से पहले ईसाई मजहब के पैरोकार थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा इंजील के साथ साथ तौरात के भी एक बहुत बड़े आलिम थे। 9 हिजरी में आप रजी अल्लाह ताला अन्हा मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और इस्लाम कबूल किया। हजरत फातिमा बिनते कैस रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक मनादी की आवाज सुनी जो कि कह रहा था कि नमाज तैयार है। मैं नमाज के लिए मस्जिद गई। मैंने मर्दों के फौरन बाद वाली सफ में नमाज पढ़ी। नमाज मुकम्मिल करने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब अपनी जगह पर बैठ जाएं और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेंबर पर तशरीफ ले गए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे पास शाम से एक शख्स आया है जिसका नाम तमीम दारी है। इसने मुझे दज्जाल की खबर दी है। ये वो ही दज्जाल है जिसका जिक्र मैं पहले तुम लोगों से कर चुका हूँ। तमीम दारी ने बताया है कि वो बनु लकम और बनु जजाम के 30 आदमियों के साथ एक बहरी सफर पर रवाना हुए तो उनका जहाज समुद्री तूफान में घिर गया और तकरीबन 1 महीने तक उनका जहाज समुद्री तूफान में डावाडोल होता रहा। आखिरकार उनका जहाज एक जजीरे पर रुका तो वो लोग छोटी छोटी कश्तियों में बैठकर जजीरे के साहिल पर उतरे। जब वो लोग जजीरे पर उतरे तो उन्होंने देखा कि एक अजीब व खलकत मखलूक सामने खड़ी है जिसके जिस्म पर इतने ज्यादा बाल थे उसका अगला और पिछला हिस्सा मालूम नहीं चलता था। उसने कहा मैं जासासा हूँ। हम उसको इंसान की आवाज में बातें करता देखकर डर गए और सोचने लगे ये है कौन। उसने कहा कि मुझे एक शख्स ने तुम्हारे पास भेजा है जो कि जजीरे के अंदर है, तुम मेरे साथ चलो। तो हम लोगों ने सोचा कि ये कोई शैतान है और जल्दी से जजीरे के अंदर चले गए। वहाँ पर हमने देखा कि एक बहुत ताकतवर शख्स जो सर से लेकर पैर तक जंजीरों में जकड़ा हुआ है उसको हमने देखा। हमने पूछा तू कौन है? तो उसने कहा तुमने मुझे पा लिया है, तुम अपने बारे में मुझको बताओ कि तुम कौन हो। मैंने कहा कि मैं तमीम दारी हूँ और अरब से मेरा ताल्लुक है। उसने पूछा कि निशान की खजूरों के दरख्तों पर फल आते हैं? मैंने कहा कि हाँ आते हैं। उसने कहा अनकरीब वो वक्त आएगा जब उन दरख्तों पर फल नहीं होंगे। फिर उसने पूछा क्या दरियाए तिब्रिया में पानी बहता है? मैंने कहा हाँ बहुत पानी बहता है और उसके अंदर बहुत पानी है। उसने कहा कि अनकरीब वो खुश्क हो जाएगा। फिर उसने कहा कि जरजर के चश्मे का क्या हाल है? क्या उसके इर्द गिर्द लोग रहते हैं और वो उसके पानी से काश्तकारी करते हैं? मैंने कहा हाँ वो लोग उसके पानी से काश्तकारी करते हैं। उसने कहा मुझे अरबों के नबी का बताओ। मैंने कहा कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का से हिजरत कर कर मदीना चले गए हैं। उसने कहा क्या अरबों ने उनसे जंग की? मैंने कहा हाँ की। उसने
کہا انہوں نے عربوں سے کیا معاملہ کیا؟ میں نے کہا عربوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس نے کہا اطاعت کرنا ہی ان کے لیے بہتر تھا۔ پھر اس نے کہا اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں مسیح ہوں، ان قریب مجھے نکلنے کا حکم دیا جائے گا، میں 40 رات دن گشت کروں گا، مگر مکہ اور مدینے میں جانے کا حکم نہیں ہے مجھے۔ اگر میں وہاں جاؤں گا تو فرشتے تلوار میرے اوپر نکال لیں گے، کیونکہ مکہ اور مدینے میں فرشتے پہرے دار مقرر ہوں گے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا مبارک 3 بار ممبر پر مار کر کہا یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں جانتا تھا کہ دجال مشرق کی طرف ہے۔ اس بات کو آپ نے 3 بار فرمایا۔ یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے اور اس حدیث کا نمبر 5235 ہے۔ اس طرح حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ وہ واحد صحابی رسول ہیں جنہوں نے دجال کو دیکھا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ صحابی رسول ہیں جنہوں نے پہلی دفعہ مسجد نبوی میں رات کے وقت روشنی کا انتظام کیا تاکہ صحابہ اکرام آرام سے نماز پڑھ سکیں۔ اس سے پہلے صحابہ اکرام تاروں کی چھاؤں میں یا پھر چاند کی روشنی میں نماز پڑھا کرتے تھے، یا پھر کبھی کبھی صحابہ اکرام کھجور کی مشل بنا کر نماز پڑھا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ دیکھا کہ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے قندیلیں روشن کر کر مسجد نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو منور کر دیا ہے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت دعائیں دی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں تقریباً 2 سال رہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک گاؤں ان کے نام کر دیا تھا، جبکہ اس وقت شام فتح نہیں ہوا تھا۔ یہ گاؤں شام میں تھا۔ بعض محدثین کے نزدیک آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا گاؤں عطا کرنا ایک معجزہ تھا، کیونکہ اس وقت تک شام فتح نہیں ہوا تھا اور اس سے پہلے ہی آپ نے شام میں ایک گاؤں حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا کر دیا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو معلوم تھا کہ ان قریب مسلمان شام فتح کر لیں گے۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار جلیل القدر صحابہ کرام میں ہوتا ہے۔ علامہ ابن سعد کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں جن صحابہ اکرام نے قرآن پاک جمع کیا تھا ان میں ایک حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے۔ سن 11 ہجری میں ربیع الاول میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دنیا سے پردہ فرمایا اور اس طرح حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ کو تقریباً 2 سال ہی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے صحبت کا موقع ملا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جب شام فتح ہوا تو حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ ملک شام تشریف لے گئے اور اس گاؤں میں رہنے لگے جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کے نام کیا تھا۔ یہاں پر ہی ہم اپنی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ اللہ آپ کو اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔